नाइंसाफी के बुनियादी नुकसानात। नाइंसाफी के माशरती नुकसानात, नाइंसाफी के इंडिविजुअल नुकसानात यानी इनफरादी और इज्तमाई नुकसानात। नाइंसाफी दोहरे कानून की वजह से नाइंसाफी रियासत में पैदा होती है और नाइंसाफी घर में दोगले पॉलिसी की वजह से घर में बच्चों के दरमियान नाइंसाफी पैदा होती है। जब वालिदैन बच्चों के दरमियान इंसाफ न करें तो बच्चों में नाइंसाफी करने का बीज, नाइंसाफी करने का ख्याल पैदा होना शुरू हो जाता है बचपन ही से। नाइंसाफी के मुआशरती नुकसानात, अमन का खात्मा हो जाता है। नाइंसाफी के बुनियादी नुकसानात से घर का पीस, सुकून, चैन बर्बाद हो जाता है। नाइंसाफी अगर फर्द करे तो उसका ज़मीर मर जाता है। अमन का खात्मा नाइंसाफी से माशरे में नफरत, मायूसी और बगावत जन्म लेती है। जराइम में इजाफा होना शुरू हो जाता है। जब लोगों को कानूनी तरीके से हक नहीं मिलता तो वो कानून हाथ में लेने पर मजबूर हो जाते हैं। जब लोगों को कानून पर एतमाद कायम नहीं रहता, जब लोगों को कानून और अदालत यानी कानून, इंसाफ, अदल करने वाले इदारों पर यकीन ना हो, उम्मीद उनसे ना हो, तो माशरे में अनारकी फैल जाती है। तरक्की की रुकावट पैदा हो जाती है। तरक्की में रुकावट पैदा हो जाती है। जिस माशरे में मेरिट यानी मेरिट का कत्ल हो, काबिल लोग, बासलाहियत लोग, अक्लमंद लोग, पढ़े लिखे लोग, हुनरमंद लोग जब पीछे रह जाएं और मुल्क और माशरे का जवाल शुरू हो जाता है। क्योंकि अगर इंसाफ माशरे में ना हो, अदल माशरे में ना हो, लोगों का एतमाद अदालतों पर ना रहे, लोगों का एतमाद इदारों पर ना रहे, लोगों का एतमाद अपने बड़ों पर कायम ना रह सके, लोगों का एतमाद अपने गार्डियन, अपने सरपरस्तों पर ना रह सके कायम, तो माशरे में, घर में, जात में, अफराद में नाइंसाफी फैल जाती है। नाइंसाफी के बुनियादी नुकसानात में माशरती इंतशार, माशरती बेइतमादी का फरोग और इनफरादी सलाहियतों का जवाल शुरू हो जाता है माशरे की नाइंसाफी की वजह से। समझिएगा, नाइंसाफी के बुनियादी नुकसानात जो होते हैं, उसके जो बुनियादी नुकसानात वो ये हैं कि सोसाइटी इंतशार का शिकार हो जाता है। बेचैनी, बदअमनी फैलने लगती है सोसाइटी में। लोगों में एतमाद खत्म हो जाता है। लोग किसी पर एतमाद नहीं करते। क्यों? उनका तजुर्बा है कि ये इदारे, ये बैंक उनके साथ खयानत करेगी, ये अदालत उनके साथ अदल इंसाफ नहीं करेंगी, ये सियासतदान सिर्फ वोट लेने के लिए उनके पास आएंगे। अब तो वोट लेने की भी जरूरत नहीं है। जिनको राजी करना है वो उनको राजी करके अवाम पर मुसल्लत हो जाएंगे। तो लोगों में बदएतमादी फैलेगी और इनफरादी और इज्तमाई कलेक्टिवली इंसानों की सलाहियतें खत्म हो जाती हैं। उनकी जो कैपेबिलिटी होती है वो जवाल का शिकार हो जाती है। ये बुनियादी सुतूनों को हिलाकर रख देती है। माशरे के, सोसाइटी के जो बेसिक फाउंडेशन है उसको हिलाकर रख देती है और रियासत, मुल्क, माशरा, घर, खानदान, अफराद, फर्द को तबाही की तरफ नाइंसाफी ले जाती है। मुल्क में, घर में इंसानों की जिंदगी में इंतशार और चारों तरफ तशद्दुद नंगा नाच नाचने लगता है। नाइंसाफी के नतीजे में महरूमी,
احساس محرومی لوگوں میں پیدا ہونے شروع ہو جاتی ہے، اور ان محرومی کا احساس لوگوں کے دلوں میں جب جنم لینے لگے تو معاشرہ، ملک یا ملک کے تمام ادارے یا کوئی بھی ادارے ترقی نہیں کر پاتے۔ جو بعد میں احتجاج، لوگوں کے دلوں میں احتجاج پیدا ہوتا ہے، لیکن اگر لوگ احتجاج کریں، ان کو ڈائریکٹ تشدد کیا جائے، گولی مار دیا جائے، لوگ اپنے غصے کا اظہار کرنا چاہیں، چونکہ ان کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہے تو ان کو ڈائریکٹ مارا جانے لگے، لوگوں پر تشدد ہونے لگے، تو لوگوں میں بد اعتمادی، بے یقینی پیدا ہونے شروع ہو جاتی ہے۔ معاشرتی بے اعتمادی، جب لوگوں کا نظام انصاف سے اعتماد اٹھ جاتا ہے تو معاشرتی ہم آہنگی ختم ہو جاتی ہے اور رشتے کمزور پڑ جاتے ہیں۔ کسی قسم کے رشتے ہوں، خواہ خونی رشتے ہوں یا قانونی رشتے ہوں یا مجبوری کے رشتے ہوں، وہ سب کے سب بد اعتمادی کے نظر ہو کر معاشرے سے نیست و نابود ہو جاتے ہیں۔ قومی ترقی کی راہ میں بے انصافی، ناانصافی رکاوٹ ہے۔ ناانصافی کی موجودگی میں اہل یعنی کیپیبل لوگ اور قابل لوگوں کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے اور اقروا پروری پروان چڑھتی ہے۔ اقروا پروری کا مطلب یہ سادہ بندہ ہے، یہ اس نے پیسے دیے، اس کے پرچی آ گئے، تعلقات والا ہے، جس سے مجموعی ترقی ملک کی، خاندان کی، ریاست کی ختم ہو جاتی ہے۔ انفرادی ذہنی دباؤ کا شکار عوام سے خواص تک منتقل ہو جاتی ہے اور خواص سے عوام تک یعنی حکمراں سے عوام تک منتقل ہوتی ہے۔ انفرادی دباؤ، ذہنی نفسیاتی دباؤ، متاثرہ افراد شدید احساس کمتری، متاثرہ افراد شدید احساس مایوسی اور متاثرہ افراد شدید ذہنی تناؤ، ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ عدم مساوات کا پھیلاؤ یعنی معاشرے میں انصاف کا خاتمہ، معاشرے میں انصاف کا قیمہ نکل جاتا ہے۔ اس کے باعث یعنی ناانصافی کے باعث وسائل یعنی ریسورسز کی غیر منصفانہ انجسٹس تقسیم ہوتی ہے، جس سے غریب اور امیر کے درمیان خلیج بڑھ جاتی ہے، اور جب امیر اور غریب کے درمیان خلیج بڑھ جائے تو اعتماد ختم ہو جاتا ہے۔ جب باپ بیٹے کے درمیان خلیج بڑھ جائے تو محبتیں ختم ہو جاتی ہیں، شیطان داخل ہو جاتا ہے۔ آگے اسلام میں انصاف کی اہمیت سماعت فرمائیے گا۔